अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ साइमा सरफराज। आज आपके साथ आपके मीडिया दोस्त अमीन की हालात ज़िंदगी के बारे में शेयर करने, उनसे कुछ सवालात करने और उनके तजर्बात से हम मज़ीद सीखेंगे जो वो हमारे साथ शेयर करेंगे। तो आपको लिए चलते हैं सर अमीन की तरफ जो अपनी ज़िंदगी के बारे में हमसे कुछ शेयर करेंगे। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़िंदगी अच्छी चल रही है आपकी? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िंदगी बहुत अच्छी चल रही है मेरी। और सर ऑब्वियसली बहुत मसरूफ़ भी, क्योंकि हम सब जानते हैं आपका जो काम है, आपके पास वक्त की बेहद कमी है। तो हम आपके मशकूर हैं कि आप यहाँ पर मौजूद हैं, अपने कीमती वक्त में से हमारे साथ चंद खूबसूरत लम्हात शेयर कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको जज़ाए खैर दे। बात यह है कि ज़िंदगी और उसका वक्त जी अगर पॉजिटिव जा रहा है तो फिर वो ज़ाया नहीं जा रहा। बिल्कुल ठीक है, मेरा मानना है ऐसा। जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा ज़िंदगी का जो वक्त है वो पॉजिटिव है, लोगों के काम आ रहा है, मेरी बातों से किसी को फ़ायदा हो रहा है, मेरे तजुर्बात से लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, तो मेरे लिए इससे बड़ी अच्छी और कोई बात नहीं। जी सर, आपकी ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से किया आपने? पहले तो मैं अपना पूरा नाम बता दूं, मेरा नाम नूरुल अमीन है और मुझे अमीन कहते हैं, आपका मीडिया दोस्त। बेस्ट बेनिफिट डॉक्यूमेंट्स क्लियरिंग एक इदारा है, एक ब्रांड है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज भी एक ब्रांड की शक्ल इख्तियार कर गया जिसका नाम है बेस्ट बेनिफिट डॉक्यूमेंट्स क्लियरिंग। उसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। ज़िंदगी का आगाज़, मेरी पैदाइश जो है वो पाकिस्तान का एक शहर है, शाहीनों का शहर सरगोधा, वहाँ से है। और मैं इस बात पे फ़ख्र महसूस करता हूँ कि आई बिलोंग टू सरगोधा। और उसके बाद फिर 25 साल हो गए हम लाहौर में हैं, और लाहौर आपको पता है जिंदा दलाने लाहौर, उसने हमें अपनी बाहों में समेट रखा है। और आज मैं लाहौर में रहता हूँ या दुबई में रहता हूँ। सर आपने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया, कोई मकसद, कोई एम कुछ सोचा होगा, आप जॉब करेंगे या आप कारोबार करेंगे? ऑब्वियसली मैं कारोबार करूँगा और आने वाली नई नस्ल को भी मैं यही मशवरा दूंगा कि आप अपना कुछ बिजनेस का आगाज़ करें। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि आप जॉब करना चाह रहे हैं या कारोबार करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपको सबसे पहले जो भी आप काम करते हैं उससे लॉयल होना पड़ेगा, उससे इश्क करना पड़ेगा। उसको आप अपनी सेकंड प्रायोरिटी पे रखेंगे। आपका सवाल यहाँ ये बनता है कि फर्स्ट प्रायोरिटी क्या है? जी फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी है अल्लाह सुब्हानहू ताला। बिल्कुल। सेकंड प्रायोरिटी है आपका काम, जो भी आप करते हैं काम, कोई भी, मेरा मानना ऐसा है कि छोटा या बड़ा नहीं होता। ऑब्वियसली उससे आप इश्क करें, उसको नुक्ता अरूज तक पहुंचाएं। आप जॉब कर रहे हैं, आप कंपनी से लॉयल हो जाएं, आप अपने बॉस से लॉयल हो जाएं, अपनी ड्यूटी को पूरा अदा करें। आप कारोबार कर रहे हैं, आप उससे लॉयल हो जाएं। आपकी वो प्रायोरिटी होनी चाहिए, तरजीह होनी चाहिए। तरजीह अव्वल अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात है, और सेकंड तरजीह जहाँ से आपको रिज़्क आना है, जो इसबाब बनने हैं रिज़्क के, वो है आपका कारोबार या आपकी जॉब जो आप कर रहे हैं। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की सर ने। सर हमें कुछ बताइए कि हम अगर पाकिस्तान में रहते हैं तो क्या हमें पाकिस्तान में रहकर, जो हमारी नौजवान नस्ल है, उन्हें पाकिस्तान में रहकर अपनी खिदमत पेश करनी चाहिए, या वतन से बाहर निकलकर अपनी स्किल्स को मज़ीद आजमाना चाहिए, या मज़ीद बेहतरी जो है वो लानी चाहिए? पहली बात तो ये है कि हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फर्स्ट प्रायोरिटी तो वहाँ की होनी चाहिए कि वहाँ आप समा जाएं, अपने मुल्क की खिदमत करें। जी। और अगर आप चाह रहे हैं कि नहीं मुझे बाहर जाना है, तो कोई हर्ज नहीं है। जी। पूरी दुनिया जो है इस वक्त ग्लोबलाइजेशन का हिस्सा बन गई है। क्या कहें उसको, पूरी दुनिया सिमट गई है, इंटरनेट की वजह से गांव की शक्ल इख्तियार कर गई, ग्लोबल विलेज बोल रहे हैं इसको। जी। तो आपको पाकिस्तान से बाहर भी अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाना चाहिए, लेकिन उसके लिए फिर मैं वही बात करूंगा आपसे कि आपको रिप्रेजेंट करना है पाकिस्तान को। आप प्लम्बर हैं, आप इलेक्ट्रीशियन हैं, आप इंजीनियर हैं, आप डॉक्टर हैं, आप जिंदगी के किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, आपको चाहिए प्रायोरिटी ऑफ पाकिस्तान की रिप्रेजेंट करते हुए उसके नाम को आपने रोशन करना है। जी। आपकी किसी हरकत की वजह से कम से कम आपकी रेपुटेशन आपके मुल्क की खराब नहीं होनी चाहिए। कम से कम आपको अपना ख्याल करना है और अपने मुल्क के नाम का ख्याल करना है। बिल्कुल, नो डाउट सर। सर अब हम जानते हैं कि आपने बात की बेस्ट बेनिफिट के बारे में। बेस्ट बेनिफिट क्या सर्विसेज देता है? हम आपकी जो वीडियोस हैं, जो आपके व्लॉग्स हैं, हम उनमें देखते रहते हैं, हम सब वाकिफ़ हैं इस चीज़ से। मज़ीद हमें बताइए कि बेस्ट बेनिफिट ने आगाज़ कहाँ से किया और
بنیادی مین جو مقصد ہے، ایک اہم مقصد، وہ کیا ہے بیسٹ بینیفٹ؟ اس کی بیس جو تھی جب ہم نے یہ اسٹارٹ کیا، ہوا یہ کہ ہمارے پاس انفارمیشن کوئی ہمیں نہیں دیتا تھا، کوئی پی آر او، ہماری کمپنیز تھی یہاں پہ ہم کام کرتے تھے، پچھلے 16-17 سال سے ہم یو اے میں ہیں، تو لیک آف انفارمیشن کا شکار رہتے تھے، یہ کیسے ہوگا وہ کیسے ہوگا۔ پھر جب ہم نے اس سفر کا آغاز کیا تو سب سے پہلے انفارمیشن کو کلیکٹ کیا کہ ہو کیا رہا ہے یہاں پہ یو اے کے اندر، کون سا قانون ہے، کون سے ایسے لاز ہیں جن کو ہمیں فالو کرنا ہے، کتنی فیسز آتی ہیں لائسنس کی، گورنمنٹ کے ادارے کیا کام کر رہے ہیں، عامر سینٹرز کیا کر رہے ہیں، تحصیلیں بن گئی ہیں، یہ کیا کام کر رہی ہیں۔ پہلے تو ہمیں وہ انفارمیشن ہم نے لی، پھر اپنے سے جڑے ہوئے لوگ جو پچھلے 16-17 سال سے ہم سے جڑے ہوئے تھے، ان کو ہم نے سروسز دینے کا آغاز کر دیا کہ یار یہ ہم کام کر رہے ہیں، آپ ہمارے پاس آ جائیں۔ اور ہم نے اس کو آپ یقین جانیے گا کہ عبادت سمجھ کے اس لیے کیا کہ ایک تو ہمارا رزق جڑا تھا اس کاروبار کے ساتھ، دوسرا لوگوں کے پاس صحیح انفارمیشن نہیں جاتی تھی۔ بیسٹ بینیفٹ واحد ادارہ تھا جس نے اس کو دیانتداری سے کرنے کا آغاز کیا، اور آج اس دیانتداری کی وجہ سے ایک برانڈ ہے، ایک نام ہے بیسٹ بینیفٹ، اللہ نے بنایا، ہم نے کوشش کی اور اخلاص سے کوشش کی۔ دیکھیں جو بھی کام آپ اخلاص سے کرتے ہیں تو اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد جو ہے نا وہ شامل حال ہو جاتی ہے۔ بالکل۔ تو آج بیسٹ بینیفٹ جو ہے وہ انفارمیشن دے رہا ہے، پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگ، انڈیا میں بیٹھے ہوئے لوگ، یہاں سے باہر کے ملکوں سے، یورپ سے لوگ ہم سے انفارمیشن لیتے ہیں، امریکہ سے بہت سارے لوگ جو ایشینز ہیں اور نان ایشین دونوں، وہ یہاں پہ بزنس کیسے ہوگا اس کی پوری کنسلٹنسی میں دے رہا ہوں، اسی لیے تھوڑی سی مصروفیت زیادہ رہتی ہے۔ تو بالکل وہ انفارمیشن جو کہ ٹرو ہے، آپ کو ساتھ یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے، آپ یہاں پیسہ کیسے بنا سکتے ہیں، آپ یہاں پیسہ اپنا بچا کیسے سکتے ہیں، کون سے ڈرا بیکس، کیسے آپ کو نقصان خدا نخواستہ ہو سکتا ہے، وہ ساری باتیں پہلے بتائی جاتی ہیں۔ پاکستان سے کافی سارے آرگنائزیشن اس سے جڑیں کہ سر یہ ہم نے یہاں پہ ریسٹورینٹ کا بزنس کی ایک چین بنانی ہے، وہ کیا ہوگا، ہم نے الیکٹرانکس کا کام کرنا ہے اس کی ایک چین بنانی ہے، کیا ہوگا، وہ پوری ان کو ڈرا بیکس۔ ایک صاحب تو ناراض ہو گئے کہ جی آپ نے تو مجھے ڈرائے جا رہے ہیں، میں نے کہا یار میں ڈرا نہیں رہا ہوں، آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں بالکل کہ اگر آپ یہاں پہ آئیں گے تو یہاں کی مارکیٹ کے حوالے سے چائنا کے ساتھ آپ کمپیٹیٹ کیسے کر پاؤ گے پاکستان میں بیٹھ کے۔ ہاں یہاں سے بیٹھ کے آپ آگے ری ایکسپورٹ کریں۔ آپ یو اے بزنس ہب ہے، اتنا خوبصورت ملک، اتنی خوبصورت انوائرمنٹ نہیں ملے گی آپ کو۔ اس کا فائدہ یہ اٹھائیں کہ یہاں سے آپ افریقہ جائیں، وہاں جا کے اپنا سامان بیچیں، مال بیچیں، بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں جو آپ کو نہیں مل پاتی کسی اور ملک میں، جو یو اے آپ کو دے رہا ہوں۔ تو یہ اس وجہ سے آج بیسٹ بینیفٹ جو ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ایک برانڈ ہے، ایک نام ہے، جی لوگ ہمیں جاننے لگے ہیں، لوگ ہمیں پہچاننے لگے ہیں، ہمارے نام کی وجہ سے لوگ ہم سے ملنے کے لیے آتے ہیں، ہم سے الحمدللہ کام بھی کرواتے ہیں۔ جی سر، ابھی آپ نے ذکر کیا کہ آپ 16-17 سالوں سے یہاں یو اے میں ہیں، تو پھر تو سر یہ آپ کا سیکنڈ ہوم ہے، اور آپ نے کیسا پایا اپنے سیکنڈ ہوم کو جب آپ نے پاکستان چھوڑا، آپ یہاں آئے؟ شروع کے حالات تو، شروع کے کچھ سال تو آپ کو محنت پہ لگے ہوں گے۔ دیکھیں محنت تو جہد مسلسل ہے، بالکل، نو ڈاؤٹ۔ 54 سال میری عمر ہے، 1968 کو میں پیدا ہوا، اور 54 ایج میری ہو گئی، 15 اگست کو میری ڈیٹ آف برتھ 15 اگست ہے۔ تو یہ جہد مسلسل ہے، پاکستان سے چلے، محنت کی، اپ ڈاؤن زندگی کا حصہ رہے ہیں الحمدللہ، اور میں نے اسے سیکھا ہی ہے، اور آج سیکھا ہوں تو آج سکھا رہا ہوں، سیدھی سی بات ہے۔ جی یو اے جیسی انوائرمنٹ، یو اے جیسے لوگ، خوبصورت لوگ، خوبصورت دل کے مالک، بڑے دل کے مالک، اس کو سیکنڈ ہوم کہہ لیں، میں نہیں کہتا، میں فرسٹ ہوم ہی کہتا ہوں اس کو۔ مجھے محسوس نہیں ہوتا کہ میں لاہور میں ہوں، میں کراچی میں ہوں، میں سرگودا میں ہوں یا دبئی بیٹھا ہوں، یہ میرا گھر ہے۔ مجھے کبھی یہاں سے کین یو بلیو کہ عدم تحفظ کا احساس نہیں ہوا، ایسے لگتا ہے کہ میں اپنے گھر آ گیا ہوں، اور تحفظ ہی تحفظ ہے، بہترین انوائرمنٹ ہے، انویسٹر کے حوالے سے بھی، اسکل پرسن کے حوالے سے بھی۔ لوگ جو مقامی لوگ ہیں اتنے خوبصورت دل کے مالک ہیں کہ انہوں نے مختلف ریلیجز لوگوں کے ڈفرینٹ ہیں، کنٹریز ڈفرینٹ ہیں، لینگویجز ڈفرینٹ ہیں، مختلف ہیں، لیکن یہاں آ کے سب ہو گئے ہیں۔ بالکل، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ آپ کو کہیں نہیں ملتا، جو محبت، جو اپنائیت آپ کو یو اے میں ملتی ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں پاکستان یو اے ہے، یو اے پاکستان۔ بہت خوبصورت بات کی سر آپ نے۔ مجھے سر ایک بات جاننی ہے آپ سے، آپ نے اپنی زندگی کے اتنے سارے تجربات سے ایک بہترین بات کیا سیکھی جو آپ پیغام دینا چاہیں گے ہماری نوجوان نسل کو، ہمارے یہاں رہنے والے، یو اے میں رہنے والے پاکستانیوں کو، اور پاکستان میں رہنے والی نوجوان نسل کو؟
54 सालों में जो मैंने सीखा वो एक बात है, या आप नेगेटिव हो जाएं या पॉजिटिव हो जाएं। नेगेटिव अप्रोच और पॉजिटिव अप्रोच, दैट्स इट, खलास। हारने वाला अगर पॉजिटिव थिंकिंग के साथ हो तो कभी हारता नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा, क्योंकि वो अपनी हार के अवामिल पे गौर करता है। वो सोचता है कि मुझसे कहाँ गलती हुई है, कहाँ मेरी वीकनेस है, उसको मैं दूर करूँगा। तो जब आप सीखने के अमल में आते हो तो पॉजिटिविटी में आ जाते हो, पॉजिटिविटी में आते हो तो आपकी जो किरदार है उसकी तामीर हो रही होती है। तो पॉजिटिव थिंकिंग में रहें, वो चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो माफ कीजिए, या आपके जो कारोबारी मामलात हों, पॉजिटिव सोचें, नेगेटिव को अपनी जिंदगी से निकाल के फेंकें, आप कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो सर ने हमें बताया है कामयाब होने का एक गुर, जो कि वाकई में ऐसा है, सच है। सर इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात करेंगे एक अच्छे। बहुत शुक्रिया साइमा, आपका आने का बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। बहुत सारी दिल की बातें हैं जो मैं करना चाहता हूँ, उसको किसी और वक्त पे उठा के रखते हैं जी। अपने तजुर्बात से फ़ायदा लोगों को देना चाहता हूँ, उसको किसी और वक्त पे उठा के रखते हैं। बनिए बेस्ट बेनिफिट टीम का हिस्सा। आप यकीन जानिए, आपको हमारे ऑफिस में आके भी वही एहसास होगा जो हमें यूएई में आके होता है कि हम अपने घर में आ गए। मेरा नाम है अमीन, आपका मीडिया दोस्त। बहुत शुक्रिया नाजरीन। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान साइमा सरफराज को। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।